अपने गले लगाए हुए भाई को जब मौका मिला वहाँ हुकूमत बनाने का, तो उसके साथ हमारे ताल्लुकात इतने क्यों वापस चले गए कि वही बात पीटीएम कर रही है जो उस वक्त टीटीपी कर रही थी। फर्क सिर्फ ये था कि लेट मी से समथिंग व्हिच आई हैवंट सेड अप टिल नाउ। और वो जिस गहराई में जाने का आप कह रहे हैं, शायद उस गहराई में जाने की हमें इजाजत नहीं है। मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि गंडापुर साहब की बात हमने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उठाई है। देखिए, अब मेरी बात शायद सुनने वालों को अच्छी ना लगे। अच्छी वजाहत हो गई, क्योंकि ये इससे बहुत सी गलतफहमियां जो हैं वो पैदा हो रही थी। अपने मुल्क को इतना कमजोर तो न बना लो कि टीटीपी के बराबर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस्लामाबाद में एससीओ का माहौल बना हुआ है। बहुत से ममालिक के मुंतज़मीन जो हैं वो आ चुके हैं। कल से इंशाल्लाह बाकायदा इजलास शुरू हो जाएगा। इस इजलास में कम से कम मुझे एक बहुत ही करीबी दोस्त बरादर मुल्क की कमी महसूस हो रही है। उस पर भी बात करेंगे और अमूमी तौर पे पाकिस्तान अफ़गानिस्तान ताल्लुकात के ऊपर बात करेंगे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात किस नहज पर जा रहे हैं। और इसके लिए मेरी खुशकिस्मती कि मेरे साथ इस वक्त एम्बेसडर अयाज वज़ीर साहब तशरीफ़ रखते हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप उन्हें जानते हैं। अफ़गानिस्तान के मामलात पर, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान ताल्लुकात पर, ट्राइबल बेल्ट बॉर्डर के दोनों अतराफ के लोगों के हवाले से मेरे ख्याल में कोई शख्स ये दावा नहीं करेगा कि वो एम्बेसडर साहब से बेहतर इन बातों को समझता है। सर, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू जी तशरीफ लाने। माशाल्लाह आपने एक बहुत अच्छी किताब भी स्टिफल्ड वॉइस के नाम से लिखी है इसी मौजू पे। तो सर ये बताइए कि अमूमी तौर पे, हम वो तफसीलात में बाद में जाएंगे, आप इस वक्त पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात को कहाँ देख रहे हैं? वेल, टू बी ऑनेस्ट विद यू, जब से मैं होश संभाला है अफगानिस्तान पाकिस्तान के पॉलिसीज को समझने की कोशिश कर रहा हूँ, particularly from the day the Soviet walked into अफगानिस्तान। वो इसलिए मैं कहता हूँ कि उस रात मुझे अफगानी डिप्लोमेट ने टेलीफोन किया रात के 3 बजे, जगाया। मैंने कहा खैरियत है? कहते जी इस तरह वाक़या हुआ, मैं मिलना चाहता हूँ। खैर वो दूसरी कहानी है। तो उससे मेरा और भी इंटरेस्ट बढ़ी। तो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात को मैंने इतना ख़राब पहले नहीं देखे। एपिसोड्स हुए हैं अच्छे और ज़्यादातर टेंस ताल्लुकात के, लेकिन उस वक़्त की हुकूमतें जब देख ले तो उनके साथ हमारी इतनी कुर्बत नहीं रही थी जितनी तालिबान के साथ हमारी कुर्बत रही है। तो मैं उस एंगल से कह रहा हूँ कि हमारा अपने गले लगाए हुए भाई को जब मौका मिला वहाँ हुकूमत बनाने का, तो उसके साथ हमारे ताल्लुकात इतने क्यों वापस चले गए कि पिछली हुदूद भी शायद वो क्रॉस कर। बहुत बड़ा सवाल है। बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि लोग तो कोशिश करते हैं, दूसरे ममालिक दूसरी हुकूमतें कोशिश करते हैं कि कितनी भी उनकी ज़ाती नाचाकियाँ क्यों न हो, लेकिन अपने मुल्कों के मफादात के लिए उनके साथ ताल्लुकात बेहतर करते। मैं मिसाल दूंगा हिंदुस्तान का, ईरान का, रूस का, सेंट्रल एशिया का। इनका तालिबान के पिछले दौर मुल्ला उमर के ज़माने में 1994 से लेकर 2001 तक उनका पीरियड था। तो उस वक़्त उनके ताल्लुकात तालिबान के साथ देख लो कितने टेंस थे। बल्कि ये सारे मुल्क मिल के ताजिकिस्तान के रास्ते शुमाली इत्तेहाद की मदद करते थे तालिबान के खिलाफ। और 1998 में तालिबान ने मज़ार शरीफ टेक ओवर करते वक्त ईरान के 8 डिप्लोमेट भी मारे थे, काउंसिल जनरल समेत।
ایک ब्रिगेडियर जनरल भी था उनमें। तो ईरान के और उस वक़्त के तालिबान की तकरीबन लड़ाई होने वाली थी, वो रुक गई। बहरहाल किस्सा ये सुनाना था कि सारे ममालिक तालिबान के इतने सख्त खिलाफ। मैं उस वक्त इत्तेफाक से ईरान में था, तो मुझे भी कुछ हालात का अंदाजा है। जी बिल्कुल होगा। तो अब ये दूसरी मर्तबा जब तालिबान आए, बल्कि इससे पहले जब अमेरिका अफगानिस्तान में भी मौजूद था, तो अमेरिका तो दुश्मन था डायरेक्टली, और ये दूसरे ममालिक फिर आहिस्ता आहिस्ता तालिबान के करीब आने शुरू हुए अमेरिका को मारने के। वही ईरान जो खिलाफ था वो तालिबान को असले दे रहा था, वो साथ हो गया। ठीक। जब बहरहाल बात लंबी हो जाएगी, जब इनकी हुकूमत आई तो ईरान के ताल्लुकात देख लो, पिछली चीज़ें वो भूल गए, इनके साथ ताल्लुकात बेहतर कर लिए। हिंदुस्तान पिछली चीज़ें भूल गए, जो इख्तलाफात थे, जंग लड़वाते थे, अब उनके इतने करीब आ गए। इसी तरह रूस को देख लो कितना करीब आ गया। इसी तरह सेंट्रल एशिया, सिर्फ हम एक वाहिद मुल्क है जो अपने दोस्त को बजाय गले लगाने के थप्पड़ मारने पे हम एक दूसरे के शुरू हो गए। So this is the most, in my assessment, the most important part of the role that we have played amongst the regional countries inside Afghanistan. हम क्यों फेल हो गए? दोस्त हमारा आया था हुकूमत में, हमें खा कुछ थोड़ी बहुत कुर्बानी भी अगर देनी पड़ती तो वो दोस्ती हमको ख़राब नहीं करनी चाहिए थी। अब इतनी ख़राब हो गई कि अफगानिस्तान में शायद हमसे ज़्यादा जगह हिंदुस्तान को मिली, और वो हमें हर जगह से वार जाहिर बात करेंगे, दुश्मनी है हमारे आपस में। तो दिस इज द मोस्ट अनफॉर्चुनेट पार्ट। इसमें सर आपने बड़ा अच्छा वो कहा। और अभी भी अगर आप देखें तो हमारा दोस्त जो है वो चीन, वो तो उनके साथ ताल्लुकात उसने बना रखे हैं और वो बिल्कुल ठीक चल रहा है, लेकिन हम एडवाइस नहीं ले रहे। बॉर्डर के ऊपर क्लैशेस, कैजुअलिटीज भी हो रही हैं। पिछले महीने भी बॉर्डर के ऊपर जो है वो दोनों के दरमियान आमना सामना हुआ। फिर वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, हम ये कहते हैं कि वो वहाँ से आते हैं और यहाँ पे टेररिज्म करते हैं, वो सारी चीज़ें। तो आपके ख्याल में एक तो इसमें हकीकत कितनी है, कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, वाकई ही वो ये सब कुछ कर रहे हैं, इसमें कुछ हमारी भी गड़बड़ शामिल है? इस मसले को एक हकीकत पसंदाना निगाह से अगर देखा जाए, किसी का साइड न लेना, पाकिस्तान का, हम पाकिस्तानी, पाकिस्तान के लिए जान भी कुर्बान है, लेकिन किसी मुतनाज़ चीज़ को अफगानिस्तान पाकिस्तान का देखने के लिए ताकि उसका हल निकल आए, उसको बिल्कुल हकीकत के नज़र से देखना पड़ेगा। दोनों की गलतियों का निशानदेही करनी पड़ेगी और वो मानना पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। सबूतों के साथ हमने अफगानिस्तान को बताया है कि टीटीपी उनके यहाँ है और उनका लिंक भी शायद यहाँ हमलों में है। मेरे पास तो सबूत नहीं, लेकिन जो लोग इन्वॉल्व थे उनसे सुना है। यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन इसमें भी ज़्यादा गलत बात नहीं होगी जो तालिबान हमें कहते हैं, अफगान तालिबान, कि ये तुम्हारे बच्चे हैं, तुम्हारे साथ इनका मसला है, इनका हल तुम्हारे पास है। ये हल नहीं है कि हम इनको उठा के तुम्हारे हवाले कर लें और तुम उसे जेलों में डालो या मारो। ये तो नहीं चाहिए, मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। वो इसलिए नहीं कर सकेंगे कि उनका आपस में गहरा ताल्लुक सोवियत यूनियन के जंग से लेके अमेरिका के खिलाफ जंग पे मुमताज है, आपस में मिले हुए उनको निकालने में। तो अब इनकी हुकूमत है, तालिबान टीटीपी वाले अगर पाकिस्तान में जगह नहीं ढूंढ सकते लीडरशिप, तो उनको एक सेफ हेवन दी है, लेकिन मसला टीटीपी का हमारे साथ है। हम उस मसले को नहीं देखते कि वो मसला क्या है। उसके ऊपर बकौले हमारे चौधरी साहब के मट्ठी पाओ वाली बात हम करते हैं कि जी बाकी पे मट्ठी पाओ, ये टीटीपी लीडरशिप हमें दे दो। टीटीपी कहाँ पैदा हुई,
कैसे पैदा हुई, कैसे निकाली गई और उनका मसला क्या था, इसको हम नहीं देखते। जब तक इन सवालों की गहराई तक आप नहीं पहुंचेंगे, उसको हल नहीं करेंगे, तो फिर टीटीपी तो आपने वो जो मिलिट्री ऑपरेशन थी ज़रब्याज, वो तो आपने कर ली, फाटा का खाना खराब कर लिया, सब कुछ मार धाड़ के टीटीपी को भी बाहर कर दिया, तो वो तो चले गए, टीटीपी की जगह पीटीएम निकल आई। वही बात पीटीएम कर रही है जो उस वक्त टीटीपी कर रही थी। फर्क सिर्फ ये था कि उन्होंने असला उठाया मुशर्रफ के पॉलिसी के खिलाफ, तालिबान के खिलाफ अमेरिका का साथ देने, और पीटीएम वाले अमन पसंदी से अमन मांगते हैं और जो नुकसानात हमसे हुए उसका अजाला मांगते हैं, उसे लाके की पसमानदगी का रोना रोते हैं, उसको हम एड्रेस नहीं करते और ऊपर से कहते हैं कि ये हमारा मसला है, अफगानिस्तान हमारी मदद नहीं करता। हम इसका जो ग्राउंड वर्क है अगर वो हम सही कर ले, फिर कोई उसको रखे तो फिर हमारा हक बनता है कि भाई अब मैंने तो कुछ छोड़ा नहीं, इनके साथ ज्यादती तो मैं नहीं कर रहा, ये क्यों हमारे दुश्मन तुम पाल रहे हो। और अगर लेट मी से समथिंग विच आई हैवंट सेड अप टिल नाउ, और अगर खुदा न खास्ता वो कुछ भी नहीं मानते तालिबान, अफगान तालिबान टीटीपी के खिलाफ आपकी, तो फिर भी इस मसले को बकौल शख्स से कमरे के अंदर ही पब्लिक से हट के आपस में कोई तरीका तय कर लेते ताकि आपके ताल्लुकात अफगान तालिबान के साथ खराब ना होते। एट सम कास्ट, मैं हमेशा कहता हूँ कि डोंट make a compromise on your relation with the Afghan Taliban at whatever cost. If we can maintain our friendship, give that sacrifice. लेकिन वो ताल्लुकात खराब इतने न करो कि आपके दुश्मन को उसके अंदर, उसके गोद में जगह मिले और आप पे वार करें। क्योंकि हमने, मेरा ख्याल है कि वो यही किया, हर फैक्शन के साथ दोस्ती किया और फिर उसको नाराज किया, और वो जिस गहराई में जाने का आप कह रहे हैं शायद उस गहराई में जाने की हमें इजाजत नहीं है वरना पता तो है सबको कि क्या हो रहा है, कौन कब बना और कैसे बना। लेकिन सर अब इसका हाल भी देखें, एक तो अब ये हालात जो चल रहे हैं इसमें अभी वो एक ताज़ा थोड़ा सा एक एपिसोड जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कह लें या गंडापुर साहब कह लें, उनका जो है वो उनको दावत देना और फिर वो कौमी तराने वाला एक एपिसोड हुआ, ये वाकया जो है आप इसको कैसे एनालाइज? मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि गंडापुर साहब की बात हमने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उठाई है। उसकी तकरीर को उस दिन मैंने सुना है, मैं खुद तो वहाँ नहीं था, वीडियो पे देखा, उसकी तकरीर सुनी है, और फिर वो अफगान काउंसिल जनरल वाली बात भी, आपका सवाल उसी की तरफ है कि हमारे तराने के एहतराम में खड़ा नहीं हुआ, वो भी दोनों मैंने देखे हैं, और मेरा ख्याल है हम कुछ ये पहले वाले पे ज़्यादा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चले गए गंडापुर के। गंडापुर ने ये नहीं कहा कि मैं जाके उनसे बात करूँगा, पूरी तकरीर आप सुन ले तो मैं तो उसे ये समझा कि अगर मरकजी हुकूमत मुझे इजाज़त दे तो मैं एक डेलीगेशन बना लूँ, उनसे बात कर लूँ, इस मसले का हल निकालूँ। ये नहीं कहा कि विदाउट द अप्रूवल ऑफ द गवर्नमेंट और मरकज और पाकिस्तान मैं अकेले में जाके बात करूँगा। वो अगर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप काट के टुकड़ा निकाले तो बिल्कुल वही लगता है। वही बात है कि मारो मत, वो क्या क्या कहते हैं, मारो मत जाने दो, वो वाली बात है, उसमें सिर्फ मारो मत जाने दो बदल जाता है। तो उसमें तो मैं उसको इतना गलत नहीं समझता, अंडरस्टैंडिंग की बात है। हाँ, ये ज़रूर कहा है कि जंग इस इलाके में हो रहा है, अफगानिस्तान के साथ जो पॉलिसी रिएक्शन है या टीटीपी की वहाँ से हमले हैं, उसका सारा बोझ तो खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर आता है, वही सफ़र कर रहे। तो इन लोगों का भी तो कहना उसमें शामिल कर लो, हमसे भी मुशावरत कर लो, उस डेलीगेशन में हमारे लोगों को भी शामिल कर लो।
یہ تو غلط بات نہیں، یہ تو میں ہمیشہ سے کہتا ہوں. میں نے انفیکٹ ایک مرتبہ پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب بریفنگ چاہتے تھے افغانستان پہ. کچھ دوستوں کو طارق فاضمی صاحب ہمارے ابھی ایڈوائزر ہیں، انہوں نے ہم کچھ دوستوں کو بلایا اور ان کے ساتھ ویڈیو پہ بات ہو رہی تھی. جب میں نے اپنی بات کی، مجھے اپنے آخری الفاظ یاد ہے، میں نے کہا سر آپ کو میری بات برا لگے یا اچھا لگے، لیکن ایک بات میں کہنے والا ہوں، ناراض نہ ہونا، کہ یہ افغانستان کا مسئلہ آپ کے حل کرنے آپ حل نہیں کر سکتے. یہ ہمارے لیے چھوڑ دو، یہ ہمارا مسئلہ ہے، ہم جانتے ہیں. اور وہ لوگ جو قریب رہتے ہیں، وہی زبان، وہی کسٹم، وہی ٹریڈیشن، اسی کے اندر سے جا کے اس مسئلے کا حل ہے جو آپ نہیں جانتے. تو اس لیے میری درخواست ہے کہ آپ یہ مسئلہ ہمارے حوالے کر لیں، حل نہ ہوا تو پھر جو پشتون ٹریڈیشن کے اندر تو بڑا اچھا سسٹم ہے اس کو حل کرنے کا. ایگزیکٹلی. اب تو حالات تو ہیں ہی. اب ہم یو این میں بھی جاتے ہیں تو ان کے خلاف بول دیتے ہیں. اب ایس سی او میں بھی جو ہے وہ ہم نے ان کو انوائٹ نہیں کیا، ٹھیک ہے، اس کی ایک لاجک بنتی ہے، بٹ ایک آبزرور اسٹیٹس ملک کا ہوتا ہے، کسی خاص لوگوں کا تو نہیں ہوتا. تو اگر ہم ان کو بلا بھی لیتے تو میرا خیال ہے کہ کوئی ایک اچھا جیسچر ہوتا، کوئی برا نہ ہوتا. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم حالات کو بگاڑ رہے ہیں اور ناسمجھی کی وجہ سے بگاڑ رہے ہیں، یا کوئی اور وجہ ہے جو ہم جان بوجھ کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ دیکھیے، اب میری بات شاید سننے والوں کو اچھی نہ لگے. میں نسلی بنیادوں پہ بات نہیں کرتا، لیکن خیبر پختونخوا یا افغانستان کے بارے میں جب بھی ہماری پالیسی بنتی ہے یا ہینڈل ہوتی ہے، اس میں پشتون انوالو نہیں ہوتا، انوالو نہیں کیا جاتا ہے. وہ ہمیشہ سے آؤٹ سائڈر ہینڈل کر رہے ہیں، رائٹ فرام دا ڈے کنٹری واز کریٹڈ. قائد اعظم صاحب ہمارے فادر آف دا نیشن، کریشن کے ہفتے بعد اس وقت کے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس کہتے تھے، اس کی حکومت میجارٹی تھی، ان کی ڈاکٹر خان صاحب کی حکومت کی اسمبلی میں میجارٹی تھی. اس کو ہٹا کے دوسرا آؤٹ سائڈر لے آئے. قیوم خان صاحب کشمیری تھے، وہ کے پی کے نہیں تھے، خان لگتا تھا نام کے. بس تو وہ لے آئے، اس کو چیف منسٹر بنا دیا، اور پھر اس نے جو بابڑا میں کیا وہ ساری دنیا جانتی ہے. تو اس دن سے جو ترازو کا پلڑا ٹیڑھا ہو گیا، وہ اسی طرح ٹیڑھا جا رہا ہے، مزید ٹیڑھا ہوتا جا رہا ہے. لیکن سر وہ دیکھیں نا، آپ جیسے سفیر اور مشیر رہے، ابھی امبیسڈر دورانی بھی مشیر رہے، تو وہ تو سن آف سوئل کہہ لیں تو وہ ایڈوائس تو مل رہی تھی حکومت کو، لیکن اس کو کوئی عمل تو کرے. اگر آپ کے مشورے پہ آپ کو اگر رکھا حکومت نے مشیر، تو مطلب آپ کے مشورے کی ضرورت ہے. جب آپ مشورہ دے تو اس پہ عمل کیا جائے. وہ مشورہ لگے حکومت کا ہے، آپ کا نہیں ہے، ظاہر بات. اگر اس پہ عمل نہ ہو تو آپ پھر مشیر رہ سکیں گے یا رہنا چاہیں گے؟ تو یہ قصہ میں نے اس لیے قائد اعظم اور قیوم خان والا کہا کہ اس وقت سے لے کے اب تک یہ مسئلے، ان کا سارا فیصلہ نان پشتون کر رہے ہیں. اس میں پشتون ایلیمنٹ شامل کر لو، وہ بھی آپ کے بہت لائل سٹیزنز ہیں، ایکول رائٹ دے دو. ایکول رائٹ نہیں ہے، فیصلے دوسرے کر. دوسری بات، آپ نے اس یو میں افغانستان کے نہ بلانے کی بات کی، اس کی میں تھوڑی وضاحت دینا اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کا یہ پروگرام بہت سارے لوگ سنتے ہوں گے، غلط تاثر نہ لیں. ایسیو کا جو سیکریٹریٹ ہے، وہ سب ملکوں سے مل کے مشاورت سے فیصلے کرتے ہیں. ان ملکوں کو کنسلٹ کرنے کے بعد ایک فیصلہ کرتے ہیں، کانسنسس پہ، میجارٹی پہ بھی نہیں. تو جب سے طالبان کی حکومت 2021 میں آئی ہے، تب سے ایسیو سیکریٹریٹ افغانستان کو نہیں بلاتے. تو اس مرتبہ جب ہمارے ہاں یہ میٹنگ ہونی تھی تو ظاہر بات ہے سب سے مشورہ ہو گیا ہوگا. تو انہوں نے نہ کیا ہوگا، پاکستان ظاہر بات ہے پھر نہیں بلا سکتا.
اگر اپنے جیسے آپ نے کہا کہ خیر ہے ہم قریب ہیں دوست ہیں بلا لیتے، اس کی اجازت نہیں ہے، اس طرح نہیں کر سکتے، ورنہ ضرور بلاتے۔ تو اس کا زیادہ میں کہوں گا فیصلہ کرنے کا حق سیکریٹریٹ کو ہے، یہ جو ہوسٹ ملک ہے اس کو نہیں ہے۔ بہت اچھی وضاحت ہو گئی، کیونکہ یہ اس سے بہت سی غلط فہمیاں جو ہیں وہ پیدا ہو رہی تھی۔ اچھا سر، اب جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ چین نے تو اصولی طور پہ قبول کر لیا ہے حکومت طالبان کی، کیونکہ وہ امبیسڈر کے کریڈنشلز اور وہ سب، اور بھی کچھ ملک شاید اب اس طرف بڑھ رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ پھر وہ جو آپ پرانی داستان سنا رہے تھے کہ گرد والے قبول کر لیں گے اور ہم پیچھے رہ جائیں گے اور وہ کر لیں گے، تو یہ اور حل آپ کی نظر میں کیا ہے کہ ابھی کیا ڈائریکشن، اگر آپ کوئی ایک دو سٹیپ اپ بتا سکیں کہ کس طرح ہم جو غلطی ہو گئی اس کو ہم کیسے ریکور کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، میں نے تو جب سے طالبان آئے ہیں، میری پہلی تقریر کہیں کسی فورم پہ تھی، تو اس پہلی تقریر سے لے کے ابھی تک میں کہتا رہا ہوں کہ ان کو تسلیم کر لو۔ ہم کو پہلا ملک ہونا چاہیے کہ ان کو ریکگنائز کرتے، جیسے اب چین ہر جگہ کہا جاتا ہے، آپ نے بھی ابھی کہا کہ اس نے سفیر کو بلا کے اسناد لے لیے، حالانکہ پبلکلی ریکگنیشن اناؤنس نہیں کیے، لیکن سفیر کو سفیر ماننا بل ظاہر بات ہے بغیر کہے ریکگنیشن ہے۔ اسی طرح ازبکستان نے کیا ابھی ریسنٹلی، اسی طرح یو اے ای نے آلریڈی کیا ہے، اور اسی طرح روس نے ان کے اوپر جو یو این کی پابندیاں تھی کہ یہ دہشت گرد گروپ ہے، روس نے اپنی طرف سے ان سے وہ پابندیاں ہٹا دی۔ تو یہ ملک بہت تیزی سے قریب آ رہا ہے، اور ہم اپنی جگہ بیٹھے ہیں۔ ہمیں ہر فورم پہ کہا جاتا ہے کہ وی ول گو ود دا ریجن، تو مجھے بتایا جائے، میں ہر ایک کو سننے والے کو یہ چیلنج دیتا ہوں کہ ریجن میں کون سی کنٹری ہماری طرح افغانستان کے ساتھ تعلقات رکھے ہوئے ہیں، ابھی وہ قریب آ رہے ہیں ان کے، ہم دور جا رہے ہیں۔ تو افغانستان کے اوپر ہمارا کامن پوائنٹ ہے کدھر؟ ایران اور آپ میں فرق ہے، ہندوستان اور آپ میں فرق ہے، چین اور آپ میں فرق ہے افغانستان کے ساتھ تعلقات کے بارے میں، تاجکستان اور آپ میں فرق ہے، ازبکستان اور آپ میں فرق ہے، ترکمانستان اور آپ میں فرق ہے۔ تو ریجنل کنٹریز یا امیجیٹ نیبر تو یہی ہے۔ تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ وی ول گو ود دا ریجنل کنٹریز؟ تو آپ پھر امریکہ کے گلے میں بیٹھ جائے، اب کہے کہ جب تک امریکہ نہیں مانے گا ہم نہیں مانیں گے۔ ہمارا ریجن شاید وہ ہے۔ دس از ویری انفارچونیٹ۔ ہر ایک ملک اپنا انٹرسٹ دیکھتا ہے۔ افغانستان آپ کا امیجیٹلی پڑوسی ہے، جغرافیہ نہیں بدل سکتے، دوست بدل سکتے، بالکل۔ تو اس جغرافیہ میں رہنے والے کو اپنا دوست بنا لو، دشمن نہ بنا لو۔ ایک ٹولے کی وجہ سے ہمارے یہاں سے کہا گیا کہ تمہارے پاس ٹی ٹی پی اور پاکستان کے اندر آپ کو چاہے سے ٹی ٹی پی لے لو یا پاکستان لے لو۔ بھائی اپنے ملک کو اتنا کمزور تو نہ بنا لو کہ ٹی ٹی پی کے برابر ہو۔ ٹھیک ہے، ٹی ٹی پی آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، ایک گروپ ہے آپ کو مار رہا ہے، اتنا کمزور بھی نہیں ہے، لیکن ملک ہے، حکومت ہے، بڑی طاقت ہے اس میں۔ تو اس مسئلے کو پولیٹیکلی ہینڈل کر لو ان لوگوں کے تھرو جو اس مسئلے کا حل جانتے ہیں۔ خدا رہا یہ میں آپ کے اس سسٹم کے چینل کے تھرو درخواست کرتا ہوں کہ طاقت سے اجتناب کرو، طاقت استعمال نہ کرو، پرائے ملک کے اندر جا کے ان کو نہ مارو، اس کے بڑے سیریس ریپرکشنز ہیں۔ ہم نے 1948 میں پہلے یہ غلطی کی تھی، اور اس کا رزلٹ ہمیں پشتونستان سٹنٹ کا ملا افغانستان سے۔ تو یہ تعلقات خراب کرتے ہیں۔ آپ ایک مچھر کو مارنے کے لیے پورے گھر کو تو نہ گرا دیں۔ آپ بات چیت کے ذریعے، ابھی بھی وقت نہیں گزرا، ابھی بھی اگر آپ چاہتے ہیں تو پلیز ہینڈ اوور دا پرابلم فار ریزولوشن ٹو دوز پیپل ہو انڈرسٹینڈ، گیو دیم ایک دائرہ بتا دے کہ یہ لیمٹ ہے میرے حکومت پاکستان کی، اس سے باہر نہیں نکلنا، اس کے اندر جو آپ نے فیصلہ کر لیا وہ منظور ہے، پھر دیکھ لے کہ وہ مسئلہ حل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔
لیکن اگر آپ نے ٹنل ویژن دوربین لگا کے نہیں جی اس جگہ کو وہ آ جائے تو ہم مانیں گے، اس طرح نہیں ہوتا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اصل میں جو آپ بات فرما رہے ہیں وہ تو سب ٹھیک ہے، بٹ اس کے لیے پھر حکومت بھی تو آپ کے پاس ایک ہونی چاہیے نا جو مستحکم حکومت ہو۔ اگر سیاسی استحکام نہ ہو تو پھر یہ چیزیں مشکل ہو جاتی ہیں۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ پاکستان جب سے بنا ہے اس وقت سے لے کے ابھی تک ہمیں کوئی ایسی حکومت نہیں ملی جو عوام کی رائے، عوام کی خواہشات کو سامنے رکھ کے اسی پہ پالیسیز بیسڈ کر کے حکومتیں چلائے۔ اگر اس طرح کر لے تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ 5 سے 10 سال کے اندر آپ کا ملک بہت ہی آگے چلا جائے گا، ایک سپر پاور کی شکل میں شاید بدل جائے، پرووائڈڈ اس طرح لیڈرشپ ملے کہ ملک کا پہلے سوچے، اپنے کا آخر میں سوچے۔ میرا خیال ہے سر بنیادی مسئلہ یہی ہے، میں تو 10 سال تک بھی نہیں جاؤں گا، 5 سال میں ہی ہو جائے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو، مہربانی۔